हेलो व्यूअर्स, मैं हूं आमिर मिर्ज़ा। वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल इल्म फॉर यू। उम्मीद है आपने पहला लेसन पढ़ लिया होगा। तो आज का दूसरा लेसन है पर्सनल प्रोनाउंस, जिनको जर्मन ज़बान में पर्सोनाल प्रोनोमन कहते हैं। इंग्लिश ज़बान में पर्सनल प्रोनाउंस आप जानते हैं, आई, यू, ही, शी, इट, वी, दे वगैरह हैं। तो आइए देखते हैं इनको जर्मन ज़बान में कैसे पढ़ना है। सबसे पहला लफ्ज़ आप देख रहे हैं, इह लिखा हुआ है, इह, जिसको इंग्लिश में आई और उर्दू में मैं बोलते हैं, यानी मैं, इह, इह। दूसरा लफ्ज है दू, यानी यू, इनफॉर्मल सिंगुलर, तुम, दू। जर्मन में उसको बोलते हैं दू। अब जर्मन जुबान में दू जो है वो उन लोगों के लिए इस्तेमाल होता है जिनके साथ आपकी बेतकल्लफी होती है, जो उम्र में आप जितने होते हैं या आपसे छोटे होते हैं, तो उनको जर्मन जुबान में दू करके बुलाते हैं, दू। एक लफ्ज अगली स्लाइड में आप पढ़ेंगे, जर्मन में जो जी यानी आप, जिसको उर्दू में हम आप कहते हैं, जर्मन में वो भी इस्तेमाल होता है, उसको जी बोलते हैं। लेकिन अभी हम ये देखेंगे कि दू, दू उनको बोलेंगे जो उम्र में आपसे छोटे हैं या आप जितने हैं, या स्टूडेंट्स आपस में एक दूसरे को दू करके बुलाते हैं, या जिनके साथ आपकी बेतकल्लफी होती है, तुम। अगला लफ्ज है एया, यानी जिसको ही इंग्लिश में आप पढ़ते हैं, ही, वो, मर्द के लिए, वो मर्द के लिए, ही, एया, ए, ए, एया, इसको एया बोलेंगे, एया। तो ये तीन लफ्ज जो हैं, जो पर्सोनाल प्रोनोमन, ये देखिए हमने इनकी तरतीब इस तरह से क्लियर कर दी है कि डॉच में इसको बोलेंगे पर्सोनाल प्रोनोमन, इंग्लिश में इसको पर्सनल प्रोनाउंस बोलते हैं, और उर्दू में जाती ज़मीर, आपको पता है। ich यानी आई, यू, दू, दू, और ही, एया। अगला लफ्ज है जी। जैसा कि आपको पता है कि जर्मन जुबान में एस जेड की आवाज देता है, ज की, तो इसको बोलेंगे जी, इसको पढ़ेंगे जी, यानी शी, वो औरत के लिए, वो औरत के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल होता है शी, जर्मन जुबान में उसको जी बोलते हैं, जी। आगे है एस, इसको बोलेंगे एस, ए एस एस, इट, ये, इंग्लिश में जिसको इट बोलते हैं, जर्मन जुबान में एस, यानी ये। अगला लफ्ज है विया, विया यानी हम, विया, वुई, वुई, हम, विया, वे, ई, ए, विया। अगला लफ्ज है हमारे पास इया, ई, हा, ए, इया। ये देख रहे हैं आप, जिसको यू बोलते हैं आप, इनफॉर्मल प्लूराल, तुम, ज्यादा के लिए। अब इया क्या है, इया दू की प्लूराल है। जिन लोगों को आप, अभी मैंने आपको सब बताया है कि जो उम्र में आप जितने हैं या उम्र में आपसे छोटे हैं, या स्टूडेंट्स आपस में जर्मन में एक दूसरे को दू करके बुलाते हैं। अब जब वो ज्यादा लोग होंगे, दू आप सिंगल को बुलाएंगे, जब वो ज्यादा लोग होंगे तो आप उनको इया करके बुलाएंगे, इया, इया बोलेंगे, इनफॉर्मल प्लूराल, ये दू की प्लूराल है इया, यानी ज्यादा लोगों के लिए। और एक और लफ्ज आगे आ रहा है जी, ये देखिए ब्रैकेट्स में लिखा हुआ है
اسمال ورڈز کے ساتھ جو لکھا جاتا ہے. زی یعنی یہ چھوٹا ایس لکھا ہوا ہے. ایس ای اے زی. دے وہ زیادہ لوگوں کے لیے، یہ پلورال ہے. یہ بھی پلورل جس کو آپ بولتے ہیں ڈوچ میں اس کو پلورال کہتے ہیں. پلورال. دے زی. یہ دیکھیے یہ انٹرسٹنگ ہے. جیسا کہ ہم نے پڑھا ہے دو، جیسا کہ اردو میں بھی ہم جانتے ہیں کہ اپنے ہم عمر کو ہم تم کہہ کے بلا لیتے ہیں تم، اور اپنے سے بڑے کو آپ کہہ کے ادب کے ساتھ بلاتے ہیں. اسی طرح جرمن زبان میں ایسے ہی ہے کہ زی کیپیٹل ایس کے ساتھ جب آپ لکھیں گے زی تو اس کا مطلب بھی یو ہی ہے. فارمل سنگولر ہے، ایک کو کہہ رہے ہیں آپ، لیکن یہ ادب کی جگہ ہے. جو عمر میں آپ سے، جرمن میں عمر میں آپ سے بڑا ہے یا اجنبی ہے یا عہدے میں آپ سے بڑا ہے، کوئی آپ کا باس ہے جہاں آپ جرمن میں کام کرتے ہیں، تو اس کو بھی زی کر کے بلاتے ہیں. تو اس کے لیے ہم یہ کہیں گے کہ جرمن لینگویج ہیز 3 pronouns فار دی ون انگلش pronoun یو. یعنی انگلش میں، جرمن زبان میں یو جو ہے وہ 3 طرح سے استعمال ہو رہا ہے. انگلش کا یو جو ہے آپ نے دیکھا ہے، ایک دو ہے، ایک ایا ہے، اور ایک زی ہے. اور ایا جو ہے اس کی ڈیفینیشن ابھی میں نے آپ کو بتائی ہے. کہہ سکتے ہیں کہ ایا از سمپلی دی پلورال آف دو. ایا از سمپلی دی پلورل آف دو اوڈا. اگر ہم اس کو جرمن زبان میں بولیں گے تو پھر کہیں گے کہ ایا از سمپلی دی پلورال بولیں گے، پلورل نہیں، ڈوچ میں پلورال آف دو. اور یہ زی جو ہے اس کے لیے ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یو یوز زی وین اسپیکنگ ٹو ایڈلٹ اسٹرینجر آر ان پوزیشن آف اتھارٹی. تو وہاں پر آپ زی استعمال کریں گے. تو ویورز، یہ تھے آج کے پرسنل پروناؤنس جرمن زبان میں پرزونال پرونومن جو آپ نے پڑھے ہیں. جیسا کہ ہم نے شروع میں آپ کو بتایا ہے کہ ہم نے تمام لیسن تیار کرتے وقت یہ کوشش کی ہے کہ ان کو مختصر کیا جائے اور اس میں گرامر کی پیچیدگیوں کو شامل نہ کیا جائے تاکہ آپ ان کو آسانی سے سمجھ سکیں اور روزمرہ زندگی میں استعمال کر سکیں. تو ملیں گے اگلے لیسن میں.